होगे ना आखिरत के रहोगे। तुम लड़कियों से ताल्लुक जोड़ रहे हो, नाजायज ताल्लुकात, किस उम्र में? 16, 17 साल की उम्र में जोड़ रहे हो, क्या जाएगा? मेरे रसूल ने 1450 साल पहले फरमाया था, जो जिना करेंगे उनके साथ 3 चीजें खुदा करेगा। पहली बात, अल्लाह उसकी रोजी को कम कर देगा, उसको तंग दस्त कर देगा। जहां जाते हैं सब यही कहते हैं, सैयद साहब रोजी के मामले में बहुत तंगी है, बहुत प्रॉब्लम है, बड़े मसाइल हैं। या मैं ये नहीं कहता हर तंग रोजी वाला जानी है, ये नहीं कहता, लेकिन अभी मैं इसका तज्जिया आपके सामने करूंगा। मैं कुछ किसी को नहीं कहता, इसलिए कि ना मैं कोई खतीब हूँ, ना कोई अहले इल्म हूँ, मैं आपका खादिम हूँ। चीख पुकार करने के लिए सिर्फ इसलिए आते हैं कि कुत्ते का काम इतना है, अगर किसी चरवाहे ने कुत्ता पाल रखा है तो वो कुत्ते का काम इतना है, वो भेड़ियों को जो है वो हैंडल नहीं कर सकता, भेड़ियों की रखवाली नहीं कर सकता। वो क्या करता है, जो शेर और भेड़ जो है, शेर और भेड़िए जो है, उन भेड़ों को खाने के लिए आते हैं, तो बस उसको अल्लाह ने एक सलाहियत दी है नाक से ज्यादा सूंघने की, तो वो सूंघ करके भौंकता है और उस जो है वो चरवाहे से वफा की वजह से वो भेड़ों को आगाह करता है, उस रास्ते न जा, ना तेरी जान चली जाएगी। तो वो भोली भाली भेड़ें जो है इतना करती है कि उस अपने चरवाहे के पालतू कुत्ते की आवाज पर वो वहां से भाग करके अपने मालिक की तरफ, अपने चरवाहे की तरफ आ जाती है और उनकी जान बच जाती है। बस यही कुत्ते का काम होता है। कुत्ता बोल नहीं सकता, कुत्ता भेड़ों की जान बचा नहीं सकता, लेकिन कुत्ता सिर्फ भौंक सकता है। रसूलुल्लाह के टुकड़े खाकर हम भी पल रहे हैं, हमारी नस्लें पल रही है, हमारा घर बार पल रहा है। खुदा की कसम, किसी के एहसान किसी पे होंगे, हम पर तो रसूलुल्लाह का एहसान है, और सिर्फ हमारी जानों पर नहीं, हमारी एक एक सांस पर एहसान है, हमारे एक एक बाल पर एहसान है। इज्जतें मिली है उनकी नालैन के सदके, वरना लोग इज्जत के लिए दर दर के भिखारी बन करके घूमते हैं, लेकिन गुलामान मुस्तफा की चौखट पर इज्जत कनीज बनकर आती है। ये सिर्फ नालैन मुस्तफा की खैरात है, ये सिर्फ मुस्तफा जाने रहमत की निस्बतों की खैरात है। तो बस वफा का तकाजा ये है, हम किसी को नहीं बचा सकते, हम गुनाह से जब खुद नहीं बच सकते तो किसी को क्या बचा सकते हैं। दुनिया का कोई इंसान ये दावा नहीं कर सकता कि मैं खुद गुनाह से बच सकता हूं, नहीं, जिसे खुदा का करम बचाता है बस वही गुनाह से बच सकता है, वरना कोई गुनाह से नहीं बच सकता। अगर मेरा अल्लाह चाहे तो मस्जिदों की जीनत बनने वाले शराब खानों पे नजर आए, और अगर मेरा अल्लाह चाहे तो शराब में डूब जाने वाले मस्जिदों की जीनत बन जाए। क्या आपने नहीं देखा बलाम और बाऊर को कुत्ता बना दिया गया, जहन्नम का कुत्ता, और बिश्र हाफी को अपने वक्त की विलायत का ताजदार बना दिया गया। बिश्र की पहली जिंदगी क्या है, जंगल में लूटने वाला फुज़ैल इब्ने अयाज गरीब नवाज के पीरों का पीर बन गया। आखिर वो कौन सा फैजान है जो फुज़ैल को डकैती के जंगल से निकाल कर मसनद इरशाद पर मुतमक्किन करता है? वो मेरे अल्लाह का करम है, वो मेरे रब की तौफीक है। वो कौन सी ताकत है जो अब्दुल्ला इब्ने मुबारक को अफेयर के मामलात से निकालकर इमाम आजम की शागिर्दी का शरफ अता करता है, और इमाम आजम जैसा अपने वक्त का कुतुबुल अख्ताब कहता है कि क़यामत के दिन अल्लाह मुझसे पूछेगा, नौमान तू दुनिया से क्या लाया है, तो मैं अब्दुल्ला इब्ने मुबारक को पेश कर दूंगा। वो कौन सी ताकत है जो इब्ने मुबारक को ये मंजिल अता करती है? वो कौन सी ताकत है? वो मेरे अल्लाह का फैजान है, मेरे रब का करम है। अब कोई दावा कर सकता है? हजरत यूसुफ जैसा पैगंबर कहता है, कुरान उसको हिकायतन बयान करता है कि मैं अपने नफ्स को बेकसूर नहीं कहता। जब बारात की वक्त आया ना, जब मिस्र की औरतों ने हजरत यूसुफ की बारात का ऐलान किया कि यूसुफ तो पाक है, हम ही गंदे थे जो उनको लुभाते थे, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उस वक्त कहा, मैं अपने नफ्स को बेकसूर नहीं कहता। फरमाते नफ्स से अम्मारा तो बहुत बुराइयों की तरफ ले जाने वाला है, लेकिन आगे कैद लगाए, इल्ला मा रहिमा रब्बी, सुभान अल्लाह, मगर मेरा रब जिसको बचा ले, अल्लाह जिस पे रहम करे, तो कोई अपनी पारसाई का ऐलान नहीं। और याद रखना, जिन्होंने पारसाई का ऐलान किया वो मुसीबत में फंसे हैं, इसलिए अपने आप को बहुत पारसा न समझना। तो हम जब गुनाह से नहीं बच सकते तो आपको क्या बचा सकते हैं? लेकिन वफा का तकाजा है, जैसे वो भेड़ों को
उन भेड़ियों से बचाने के लिए कुत्ता भौंकता है मालिक की खुशी के लिए, और भेड़े उस भौंक को सुन करके वापस हो जाती है। वैसे ये मुस्तफ़ा जाने रहमत की भोली भाली उम्मत जो नादानी की वजह से, मुझे यकीन है मुसलमान कभी बेगैरत नहीं हो सकता, मुसलमान कभी जिना के अड्डे पे नहीं जा सकता। नफ्स ले जा रहा है, भोलेपन में जा रहे हैं, नफ्स की मोहब्बत में जा रहे हैं, नफ्स के वरगलाने से जा रहे हैं। अपना काम है भौंकना, आगाह करना। हो सकता है किसी को ये भौंक आगाह करके पलटा दे और वो हुजूर के कदमों में आ जाए। एक भी आ गया हम सब की निजात है। ये महफिल इसलिए होती है, इसलिए इस महफिल में अगर नसीहत की जाए तो बुरा नहीं माना करें। और अल्लाह की कसम हम तो किसी को टारगेट करके कभी बोलते ही नहीं, टारगेट करके बोलने को गीबत तस्वुर करते हैं, और गीबत हराम है और जिना से बदतर है, इसलिए कभी किसी को टारगेट करके नहीं कहा। बस बात तो जनरल की जाती है, बात तो ऐसी की जाती है, आप बुरा नहीं माने, बस बात इतनी है आया करें तो इस नियत के साथ कि मेरी इस्लाह हो जाए। आज इस्लाह हो गई तो कामयाब है, आज इस्लाह नहीं होगी तो फिर मैदान महशर में पछताने से काम नहीं चलेगा। तो 16-16, 17-17 साल के बच्चे जिना के अड्डों पे जाए, 16-16, 17 साल के बच्चे, 12-12, 13-13 साल की बच्चियां अपना सब कुछ लुटा रही है, अपनी आबरू का सौदा कर रही है। कल जिना करने वाले को पैसे देने पड़ते थे, अब हाल यह है कि बच्चियां भी और बच्चे भी नफ्स के इतने गुलाम बन गए कि वो एक दूसरे को गिफ्ट करके एक दूसरे की आबरू से खिलवाड़ करते हैं। ये हालात हैं, कौम इन हालात में डूबी हुई है, और हमारा हाल ये है कि हम जन्नत तकसीम करने लगे। बड़ी माजरत के साथ, इतना जुल्म न करें इनके साथ, इनको कड़वी दवा पिलाएं ताकि इन्हें शिफा हो। बीमार को मीठी दवाएं नहीं पिलाई जाती, बल्कि जो मीठी होती वो दवा भी कब होती है। जिन्हें दवा की ज़रूरत है उन्हें हम दवा दें, इसलिए कि ये हम पे एतमाद करके आते हैं। यहाँ से हम जो देते हैं वो लेने के लिए तैयार रहते हैं, इसलिए इनके एतमाद के साथ हम कभी खिलवाड़ न करें, वरना हमें भी अल्लाह की बारगाह में जवाब देना है, हमें भी रब की बारगाह में जवाब दे होना है। मेरी कौम के जवानों, हुजूर अलैहिस्सलाम मेरे सादिक मज़दूक नबी, सच्चे नबी ने फरमाया जानी के लिए 3 बातें की जाती। पहली चीज़, उसकी रोज़ी से अल्लाह बरकत उठा लेता है, जानी की रोज़ी से। अब जिना के मुख्तलिफ स्टेप हैं। पहला स्टेप जिना का ये है कि अल्लाह ने जिन चीज़ों को हराम कर दिया है उन मनाजिर को देखना, ये आंखों का जिना है। मैं नहीं कहता कौन क्या करता है, हम खुद डूबे अपने आप में। क्या इन आंखों के जिना से हम बचते? कितने लोग हैं, नमाजी हैं, हाजी हैं, चेहरों पे दाढ़ियां हैं, सरों पे टोपियां हैं, कितने लोग हैं जो इस मंजर से बचते हैं, इन मनाजिर से बचते हैं। जानते हैं औलिया अल्लाह ने अपनी आंखें निकाली है, अगर एक गलत मंजर पर नजर पड़ गई, एक गलत मंजर पर आंखें निकाल के फेंक दी, आंखें निकाल के फेंक दी। बहुत दूर चला जाऊंगा अपने उन्वान से, लेकिन दूर जाना भी नहीं चाहता, बात को समेटना भी चाहता हूं, लेकिन यहां मुझे एक हदीस याद आ गई, उसका मफहूम अपने अल्फाज में पेश करके अपने जवानों को उनकी जवानी का वास्ता देकर कहना चाहता हूं। देखो निगाहों की हिफाजत कितनी ज़रूरी है, और मोमिन की निगाह की हिफाजत तो ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इन्हीं आँखों से हमें अल्लाह का दीदार करना है। जन्नत में अल्लाह का दीदार करना इन आँखों से, कब्र में रसूल पाक का दीदार करना है इन आँखों से। ये आँखें बहुत कीमती है, इन आँखों की अजमत हमें पता नहीं है, इन आँखों की अजमत उनसे पूछो, इन आंखों की अजमत उनसे पूछो जिनको मुस्तफ़ा जान रहमत का सही इश्क मिल गया था। आज निगाहों के ज़िना में इल्ला माशाअल्लाह उम्मत की अक्सरियत डूबी हुई है, और हम एहसास भी नहीं है। कुदरत ने एहसास दिलाने के लिए रोजी तंग कर दी कि अब तो तुम्हें होश आए, इसलिए कि जब तुम्हारी रोजी तंग होगी तो तुम्हें होश आएगा, होश के नाखून लेके तुम तौबा कर लोगे। लेकिन तंगी रिस्क का मामला हम कहाँ जोड़ते हैं?
ارے ابھی تو دنیا میں مندی چل رہی ہے، فلاں کی حکومت آ گئی تو تنگی آ گئی. مومن کے رزق کی تنگی سے کسی کی حکومت کا کوئی تعلق نہیں، اس لیے کہ مومن کا ایمان ہے. حکومتیں رزق نہیں دیتی، رزاق رزق، اللہ رزق دیتا ہے، اللہ رزق دیتا ہے. یہ کیا بھیک مانگنے والے تمہیں روزی دیں گے؟ جن کی فریج اور جن کے گھر کے کچن روم ایک سے ایک نعمتوں سے بھرے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی وہ اس کو نہیں کھاتے کیونکہ ڈاکٹر نے منع کر دیا. جو خود اپنی کمائی نہیں کھا سکتے وہ تمہیں کیا کھلائیں گے؟ کھلانے والا میرا خدا ہے، قہار و جبار ہے. اور پھر کتنا کھلاتا ہے، پیدا ہونے کے بعد ہی نہیں، پیدا ہونے سے پہلے جس نے ماں کے پیٹ میں کھلایا وہ پیدا ہونے کے بعد نہیں کھلا سکتا. اور ہمارا تو ایمان ہے میرا اللہ تو ہمیں قبر میں بھی کھلاتا ہے، کھلائے گا. اگر وہ روزی دینا چاہے تو وہ قبر میں بھی روزی دیتا ہے. کچھ تو ایسے جو مٹی میں مل کر کے ختم ہو جاتے ہیں، کچھ تو ایسے کہ جن کے جسم بھی سلامت ہے، کچھ تو ایسے کہ جو تلاوت بھی کرتے. ترمذی شریف کی حدیث اٹھا کر دیکھیں، ایک شخص نے ایک قبر کا نشان مٹ گیا تھا، غلطی سے خیمہ لگا لیا، رات ہو گئی تو اس قبر سے سورہ ملک کی تلاوت کی آواز یہ واقعہ کے بیان کیا گیا تو بتایا گیا کہ وہ سورہ ملک کی تلاوت کا عادی تھا تو وہ قبر میں بھی اس کی تلاوت کرتا. یہ شان ہے اللہ والوں کی. اس حدیث سے پتہ چلا ترمذی جو سیاہ ستہ کی بات کرتے وہ کہتے ولیوں کی چوکھٹ پہ کیوں جاتے ہو تو مر چکے. ترمذی کہہ رہی ہے کہ وہ تلاوت بھی کرتے ہیں اور جب تلاوت کرتے ہیں تو پھر آنے والوں کو پہچانتے بھی، آنے والوں کو پہچانتے بھی اور آنے والوں کو دیتے بھی ہیں. ارے کوئی اپنے گھر سے کس نیت سے نکلا ہے وہ نیتوں کو بھی جانتے ہیں، اس لیے کہ جو رب کے قرب میں پہنچ جاتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ انہیں بہت قوت عطا کرتا ہے، بہت طاقت عطا کرتا ہے. بہرحال میرا عنوان ابھی اس طرف میں نہیں جاتا ورنہ گرا در گرا کھلتی جائے گی اور ہم اپنے عنوان سے دور ہوتے جائیں گے. نگاہ کی حفاظت، نگاہ کی حفاظت نہ کرو گے تو روزی تنگ ہو جائے گی. اور اللہ کا وعدہ ہے جو اللہ سے ڈر کے گناہ چھوڑ دے اللہ اسے ایسی جگہ سے روزی عطا کرتا ہے جہاں اس کا گمان بھی نہیں جاتا. روزی اللہ دیتا ہے. آج روزی کے لیے مسلمان در در کا بھکاری بن چکا ہے. تنگ دستی، مسلمان کبھی تنگ دست نہیں ہو سکتا. تنگ دستی مسلمان کے کبھی آنگن تک نہیں آ سکتی. یہ بات خاص عرض کرتا ہوں. چھوڑ دے زنا کو، چاہے نگاہ کا زنا ہو، چاہے ہاتھ کا زنا ہو، چاہے زنا کی آخری منزل ہو، سب زنا چھوڑ دے میری قوم. جو زبان سے فحش باتیں کرتے ہیں وہ زبان سے زنا کرتے ہیں. زنا باللسان ہے جو سیکس کی باتیں کرتے ہیں لذت لینے کے لیے، بیٹھتے ہیں نا گندی گندی باتیں رات کے 3-3 بجے تک. آخر یہ میں سوچتا ہوں یا اللہ اگر مجھ سے ملنے کوئی آدھے گھنٹے تک آ جائے تو دنیا کی بات کے معاملے میں میں اس کی آدھے گھنٹے تک اس کو کمپنی نہیں دے سکتا، میرے پاس مضمون ہی نہیں ہے وہ. ہاں اگر بات کرنے لئے کچھ حدیثیں بیان کر سکتا ہوں تو کچھ حدیث بیان کر دوں، کچھ آخرت کی باتیں بتا دوں. لیکن بات اتنی ہے کہ رات کے 3-3 بجے تک آپ کے پاس میٹر کیا ہے؟ بولتے ہی رہتے ہیں، سنتے ہی رہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان تمہاری زبانوں پر بولتا ہے وہ گندگی، وہ غلاظت. اور پھر کبھی سوچا زبان کیا ہے؟ ایک ایک چیز انسان کے عضو، قدرت نے کیا بنایا زبان کو؟ کبھی سوچا تیری زبان انسان، تیری زبان کیا چیز؟ اللہ جب انسان کو ماں کے پیٹ میں رکھتا ہے تو جب انسان ماں کے پیٹ میں رہتا ہے تو اس وقت وہ ماں کا جو خون ہوتا ہے جو ہر مہینے جو ہے وہ نکل جاتا ہے جسم سے، لیکن جب بچہ پیٹ میں آتا ہے تو پھر وہ خون نکلتا نہیں ہے. وہ خون کیا ہوتا ہے؟ تو ہمارے بزرگوں نے فرمایا، صوفیہ نے فرمایا اسی خون سے اللہ اس بچے کی پرورش کرتا ہے. وہ خون نکلتا نہیں ہے تو پرورش ہوتی ہے، لیکن اس خون سے جو پرورش اللہ بچے کی کرتا ہے، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ڈاکٹر بھی کہتے ہیں، سائنسداں بھی کہتے ہیں اور اطباء بھی کہتے ہیں، اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا اس کی ناف میں ایک نلی ہوتی ہے جس کو ہم نال کہتے ہیں. نال اللہ اس نال سے کھلاتا ہے اس خون کو. یا اللہ
کھانے اور پینے کی جگہ تو زبان ہے، منہ سے تو دنیا میں کھلاتا اور پلاتا ہے، لیکن ماں کے پیٹ میں تو ناف سے کیوں کھلاتا ہے؟ تو قدرت کا منادی جواب دیتا ہے بندہ تجھے نہیں پتا میرے بندے کی زبان کتنی قیمتی ہے، وہ خون تھا، وہ خون تھا، اور اس کی زبان سے وہ میرا اور میرے محبوب کا نام لینے والا تھا، تو میں نے اس خون کو اس کی زبان تک آنے نہیں دیا، اس کی زبان کی میں نے حفاظت کی، اس کو پاک رکھا، اس کی محفوظ رکھا، کیونکہ جو زبان دنیا میں جا کے محمد الرسول اللہ کہے گی، جو زبان نام محمد لے گی، اس کو خون سے گندی کیسے کر دوں؟ کھانا اس کی ضرورت تھی تو میں نے ناف سے کھلا دیا، زبان سے نہیں۔ قدرت تیری زبان کو اتنی طہارت عطا کرتا ہے، اور تو زمین پر آ کر ماں بہن کی گالیاں دے کر تو اپنی زبان کو گندی کرتا ہے، غیبت سے تو اپنی زبان کو گندی کرتا ہے، چگلی کر کے اپنی زبان کو گندی کرتا ہے۔ کیا تھی تیری زبان؟ جب تک مسلمان کی زبان غیبت نہیں کرتی تھی، یہ زبان جو کہہ دیتی تھی وہ ہو جاتا تھا۔ جب تک کی زبان کے اوپر حرام لقمہ نہیں آتا تھا، مسلمان جو کہہ دیتا تھا ہو جاتا تھا۔ تیرے کہنے سے تقدیریں بدلتی تھی، تیرے کہنے سے تقدیریں بدلتی، تیرے کہنے سے حکومتیں بدلتی تھی، تیرے کہنے سے لوگوں کی زندگیاں بدلتی تھی۔ مومن جو کہہ دیتا، بلکہ حضرت جلال الدین رومی کہتے ہیں کہ مومن کی زبان پہ خدا بولتا ہے، مومن کی زبان پہ خدا بولتا ہے، لیکن ہم نے زبان کو ایسا رہنے دیا۔ زبان، یہی زبان جھوٹ بولے، بات بات پہ جھوٹ بول رہی ہے۔ جھوٹ کیا ہے؟